हेलो व्यूअर्स, फर्स्ट ईयर के कोर्स का यूनिट नंबर 2.2 स्टार्ट करते हैं। आवर एनवायरनमेंट, हमारा माहौल, ज़मूंगा माहौल। द अर्थ, वाटर एंड एयर once taken for granted is a sort of scenic backdrop for the human drama। एक ज़माना था कि ज़मीन, पानी और हवा को इंसानी ड्रामे के पस मंज़र के तौर देखा जा सकता था। वो ये वक्त दासी वो चे ज़मका, उबा और हवा दा ब इंसान चे कम दे बे कदर न को have all become areas of intense discussion and worry। लेकिन अब ये सब शदीद बहस व मुबाहिसे और फ़िक्रमंदी की चीज़ें बन चुके हैं। खुवस पदे वक्त के दा सीज़ों चे कम दी दा ज़मूंग द बास तलान रागली दी पदे बाने मुंग खबरी को और दा ज़मूंग द पारा डेर हागा सीज़ों दी चे दागे बारे की मुंगा पिकर को वस। In the 1950s, only a few alert scientists were predicting our present despair over what mankind is doing to the earth। 50 के दिहाई में सिर्फ चंद ही बाखबर साइंसदान हमारी मौजूदा मायूसी के बारे में पेशनगोई कर रहे थे। 1950 पाग वक्त की यो सोदा से साइंटिस्टू यो सोदा से बाखबरा साइंसदानानू चे आगुई ज़मूंग दा वसने चे कम मायूसी दा पदे दौर के न पदे बाने हगुई खबरें कड़वे। Resources seemed unlimited, the air was fresh and clean, and rivers and oceans were seen as elements to be harnessed for power and used to dispose of waste। वसाइल लामहदूद दिखाई देते थे। वसाइल चिकम दी दाबा लामहदूदू डेर ज़ियाद पू लागिब सहद नो। The air was fresh and clean, हवा ताज़ा और साफ थी। हवा चिकम वा अगब सवा अगब सफ़ा वा और ताज़ा बवा सफ़ा हवा बवा। And rivers and oceans were seen as elements to be harnessed for power and used to dispose of waste। दरिया और समंदर को ऐसे अनासर के तौर पर देखा जाता था कि इनको काबू में लाकर बिजली पैदा की जा सकती है और गिलाज़त ठिकाने लगाया जा सकता है। और दी दरियाफ्ता समंदरों तबे पदिस इस तरह का बांधे कतला चिदा बमुंगा दे द पर इस्तेमाल ओले शु चिदे पर जरिए बांधे मुंगा बिजली पैदा कोले शु और जो कम दा गंदगी दा दे लगदा मुंगा पदे के द कोले शु जे कोले शु दे द पर बदा यूजेवी। But in a relatively short time we have seen the threat of a shift in the balance of nature away from its cycle of use and renewal to one of abuse, decay, and if we are not careful, gradual collapse। लेकिन निस्बतन कम वक्त में इसकी इस्तेमाल के चक्कर और दोबारा काबिल इस्तेमाल होने से इसकी गलत इस्तेमाल और तबाह होने की तरफ फितरत की तवाज़ुन के बिगड़ने के ख़तरे को देखा। लेकिन निस्बतन कम वक्त में लगभग डेर कम वक्त की इसकी इस्तेमाल के चक्कर लकरदीद इस्तेमाल वोलू चिकम साइकिल दे कम साइकिल की जिदा तावी कम चक्कर की और दोबारा काबिल इस्तेमाल होने से और दोबारा चिदामुंग पर इस्तेमाल की ब्याह रावलू इसकी गलत इस्तेमाल और तबाह होने की तरफ फितरत की तवाज़ुन के बिगड़ने के ख़तरे को देखा। नो आगुई दाउली दल चे लदे पर ज़रिए बांधे वो भी ऐसे चलूशी चल कदा मुंगा इस्तेमाल को भी दोबारा पर इस्तेमाल करावलू लदे चिकम द फितरत चिकम आगा तवाज़ुन दे आगा बैलेंस दे आगा बा ख़राब शी दागे ख़तरे उली दल लगा प्रेडिक्ट एकला दागे पेशन गुई वर्कला। और अगर हम मोहतात न हुए तो ये बेतदरीज ख़त्म हो जाएगा और को फ़र्ज़ का मुंग अखपल एहतियात न को नुसचल बूशी दा हर सबा रो ख़त्म शी। Our environment is now a social problem। हमारा माहौल अब एक मुआशरती मसला है। ज़मूंग दा माहौल चिकम दे दावस यो मुआशरती मसला दा। Not just a problem for the sciences
with huge increase in air, water and land pollution in the past quarter century. ये सिर्फ साइंस का मसला नहीं है लकदा साइंस मसला यवाज़ साइंस मसला न दा गुज़िश्ता सदी के चौथाई हिस्से में फ़िज़ाई आबी और ज़मीनी आलूदगी में इजाफे के साथ په تېره شوې صدۍ په څلورمه حصه کې لکه فضایي چې کوم چې د هوا سره تعلق ساتي آبي د اوبو سره او زمینی د ځمکې سره چې کوم آلودګي تعلق ساتي په دې کې لکه ډېره زیاته اضافه شوې ده. The world we now live in poses problems of health and welfare for a large portion of the population. ये दुनिया जिसमें हम रहते हैं दा दुनिया पर कम के चमंग उसीगू आबादी के एक बड़े हिस्से को सेहत और फलाह के मसाइल से दोचार करती हैं. नो पदे के दे खल्को ता द सेहत और द फलाह व बहबूद चिकम दी ढेर ज़्यादा मसले रामखित शवी दी. A dirty lake or river not only affects those who live near it, but it also affects the entire ecosphere, nature's rhythms and cycles, and the future functioning of man. एक गंदी झील या दरिया न सिर्फ उसके नज़दीक रहने वालों को मुतासिर करती है लकवई दरी झील या दरिया ख्वात कम खलक उसीगी न सिर्फ हगुई रदीना मुतासिर कीगी बल्कि ये कायनात में मौजूद पूरी हयात को और फितरत के बाकायदगी और चक्कर को और इंसान के आइंदा अफ़आल को भी मुतासिर करती हैं. द दे सरसरा चिकम कायनात के पे टोल दुनिया के नूर चिकम खलक मौजूद दी कम इंसानान दी जनावर दी बूटी दी और नूर चिकम द फितरत अखपल यो बैलेंस थे नो आगा दे सरा मुतासिर कीगी और द इंसान चिकम चाल चलन दे दा टोल हर सर दे सरा मुतासिर कीगी. A threatened environment like a weak house close to crumbling puts man in a precarious position. एक पुरखतर माहौल एक कमज़ोर मकान की तरह जो कि गुजरने वाला हो लकदा से माहौल छे आगा पागे के खतरे वी नो आगा रस पशांति वी आगा द यवदा से कमज़ोरी मकान पशान वी छे आगा बस तेरे दो वाले वी इंसान को तशवीशनाक सूरत हाल से दो चार करता है. न दे पवजबान दे ख़राब माहौल पवजबान दे वैसे चल की इंसान चिकम दे आगा डेर द तशवीशनाक सूरत हाल सर मख्शी. The more he produces goods that do not fit into nature's cycle, DDT for example, the more he pollutes and thus undermines his own health and well-being. जितना वो ऐसी चीज़ें पैदा करता है जो फितरत के चक्कर के लिए मौजू न हो लेकिन जिसुमर दा इंसान कोशिश करी चिदा दासी चीज़ों पैदा की ची आगा द फितरत ताकम साइकिल चिरे दे द पार टिक नवी उतना ही वो आलूदगी का बायस बनता है. नो दगम रबिया पर आलूदगी की इजाफा कीगी और इस तरह वो अपनी सेहत और खुशहाली की जड़ें काटता है उनको नुकसान पहुँचा देता है. نو دغه شان هغه بیا د خپل صحت او د خوشحالۍ چې کومې جرړي هغه بیا سکي هغه ته نقصان رسوي هغه خرابيږي ختميږي. Biologists refer to the intricate web of relationships between all living things and the physical environment. माहिरीन हयातियात तमाम जानदारों और तिबी माहौल के दरमियान पेचीदा ताल्लुक जो वो इकोसिस्टम की शक्ल में रखते हैं का हवाला देते हैं. माहिरीन हयातियात चिकम दिल कर दे जानदारों से चिकम ताल्लुक साथी अगुई से चल करे दे. माहिरीन हयातियात तमाम जानदार और तिबी माहौल के दरमियान लेकिन आकम जानदार ची दी और जमुंग दाकम फिजिकल एनवायरनमेंट ची कम की चमुंग उसीगू द दी पर मैंस के चिकम पीचीदा मुश्किल ताल्लुक थे दा हगी हवाले वर्कड़े दा. They share as the ecosystem. It has been shown that each living thing plays a part in this ecosystem. ये बात वाज़िह की गई है कि हर एक जानदार इकोसिस्टम में एक किरदार अदा करता है. लकदा खबर वाज़िह शविदा चिपदी इकोसिस्टम की जमुन पदे माहौल के दाटोल जानदार चूसीगी द्वी पदे के खपल यो किरदार अदा कवी. There is a food chain in which organisms that produce their own food
using the sun's energy. Green plants are eaten by small animals, which in turn are eaten by larger animals. माहौल में फूड चेन पाया जाता है. जमुंग पर ये माहौल की यो फूड चेन दे. चेन वही जंजीर था और फूड खुराक द खुराक यो जंजीर दे जिसमें वो जानदार सूरज की रोशनी इस्तेमाल करके अपने लिए खुराक तैयार करते हैं. लका संग चे पदे की दा जानदार चिकम दी द नवर दा रना इस्तेमालवी और जान द पार खुराक तैयारवी लका पौधे शवला बूटी शवला. तो इनको फिर छोटे जानवर खा जाते हैं जिनको फिर बड़े जानवर खाते हैं. नो दग बूटी चिकम दी दग बिया वाड़ा जनावर दग उखरी और बिया नोर चिकम घट जनावर दी आगा बिया दग नोर जनावर उखरी. मतलब बस दा टोल पे यौ बल बाने इन्हिसार कई यौ बल खुरी यौ सीज राले की बल सीज खुरी बल राले की बल सीज खुरी अंदाजी आगा सिस्टम रवानी. The food technology chain is enclosed by bacteria and fungi which decompose the waste and eventually the dead bodies of all living things, returning useful nutrients for the use of the original producers or plants. Food technology chain को बैक्टीरिया और फंजाई ख़त्म कर देते हैं. द खुराक चिदा कम चेन ने कम जंजीर दे दा सूख ख़त्मई बैक्टीरिया और फंजाई दा ख़त्मई जो बेकार मादों को गला सड़ा कर ख़त्म कर देते हैं. देख चिकम बेकार मादी नागा बस दा ख़राबी शिवा ख़त्मिशी और आखिरकार तमाम जानदार अशिया के मुर्दा अज्साम को भी ख़त्म करके मुफीद ग़िज़ाई अज्जा को अपनी असल पैदा कुनिंदा या पौधों को वापस कर देते हैं. दगशान बेसी चलूशी आखिरकार तमाम जानदार अशिया के मुर्दे अज्साम कम जानदार चावल जुंदी वी अगबिया मलशी नुबिया सऊशी को भी ख़त्म करके नदाबिया ख़त्म शी लेकर डिकम्पोज शी ख़त्म शी और खपल मुफीद अज्जा ची कमी ग़िज़ाई अज्जा ता वापस राशी और खपल तलका अरसा खपल मिलौशी. लका संग ची दा पानी रापरी वजी दा मड़ी शी दा वापस डिकम्पोज कीगी या नूर चिकम जानदार दे गमड़ शी वापस डिकम्पोज कीगी. Each element necessary for life such as carbon, nitrogen and phosphorus goes through cycles of use and reuse. जिंदगी के लिए ज़रूरी हर एक अंसर मसलन कार्बन लका वही जुन तेरोल द पारा जो कम ज़रूरी अनासिर दे लका कार्बन शो नाइट्रोजन और फास्फोरस नाइट्रोजन शो फास्फोरस शो फितरत के इस्तेमाल और दोबारा इस्तेमाल के चक्करों से गुजरते हैं. दी चिकम दोबारा भी आगा इस्तेमाली दा बेलल शो खपल जे की दोबारा इस्तेमाल शी. Although at certain periods in the cycle, if the element is not available for use, it eventually re-enters the cycle. अगरचे साइकिल में मखसूस अवकात में अगर कोई अंसर इस्तेमाल के लिए मौजूद न हो लका पदा से यो वक्त से राशि च पदे साइकिल के यो अंसर यो एलिमेंट द इस्तेमाल द पर मौजूद नहीं तो ये बिलाखिर चक्कर में दोबारा दाखिल होता है. दा बागल साइकिल के पा चक्कर के दोबारा दाखिल शी. Populations of all animals in the ecosystem are adjusted through natural forces such as disease and predation to a size in keeping with the food supplies the environment can provide. इकोसिस्टम के अंदर तमाम जानवरों की आबादी को फितरत की क़ुव्वत मुतवाज़िन बनाती है. लेकिन कम इकोसिस्टम चले कम टोल जानदार चिपकी उसीगी द दी चिकम द आबादे आगा फितरत ते आगा मुख्तलिफ किस्म फोर्सेस दी क़ुव्वतों ने जिदा बरकरार साथी. मसलन बीमारी और शिकार लका पदी के पसबानी बीमारी राशी गमड़शी या बाजी पकिदासी चिपागी सो के दागी खकारू की. मसलन बीमारी और शिकार खुराक की उस फराहमी के मुताबिक जो कि माहौल फराहम कर सकता है. दगशान बैद योबल पकार राजी. A change in any part of the delicately functioning ecosystem carries widespread and often unexpected repercussions. एक बेहतरीन तरीके से फ़आल इकोसिस्टम के किसी भी हिस्से में तब्दीली के नताइज अक्सर दूर रस और गैर मुतवक्के होते हैं. एक बेहतरीन तरीके से पयो ख़त तरीके सरा फ़आल इकोसिस्टम लका खच कम इकोसिस्टम दे कि किसी भी हिस्से में तब्दीली चरदी पर सही की तब्दीली राशि
د هغې سره څه چلو شي که نتایج اکثر دوررس اور غیر متوقع ہوتے ہیں د هغې چې کوم نتایج هغه بیا د ډېر د لرې پورې لاړ شي او داسې نتایج راشي چې د هغې توقع نه وي شوي. An illustration can be seen in the outcome of the campaign waged in South Africa against the hippopotami that used to graze on agricultural land along the river banks. جنوبی افریقہ میں دریائی گھوڑوں کے خلاف چلائی جانے والی مہم کے نتائج میں ایک مثال دیکھی جا سکتی ہے. په جنوبی افریقہ کې چې کم دریایي اسونو د هغې خلاف چې کم مهم چلیدلی نو دا د هغې چې کم نتایج دي د مثال په طور موږ هغه اخیستی شو. جو دریا کے کناروں کے ساتھ ساتھ زرعی زمینوں میں گھاس چرا کرتے تھے نو هغه چې کم دریایي اسونو هغوی به سمندر په غاړه باندې د هغې سره سره ژوند تېرولو سره سره په ځمکه چې کم ګیاګانې په هغه ځینو کې به هم سریدل. The hippo population was successfully reduced but new problems set in. दरियाई घोड़ों की आबादी कामयाबी के साथ कम की गई मगर इससे नए मसाइल पैदा हुए. د هغوی چې کم د دریایي اسونو چې کم آبادي وه هغه خو په کامیابۍ سره هغوی کمه کړله خو د دې سره نوي مسایل زموږ مخې ته راغلل. It turned out that the movement of the hippos through the rivers kept the channels open. Without them the rivers silted up and then overflowed their banks. इसका नतीजा ये हुआ कि दरियाई घोड़ों के हरकत दरिया के गुजरगाहों को खोल देते थे. لکه د دې نتیجه دا وه چې لکه کم دریایي اسونه دي د دوی د حرکت په وجه باندې به د دریا چې کمې لارې وي هغه به کولاوېدلې. اس کے بغیر دریا مٹی سے بھر گئے. د دې نه بغیر چې کم دریابونه دي هغه د خاورې نه ډک شو اور پھر پانی کناروں سے باہر بہنے لگا او بیا چې کمې اوبه وي هغه بیا د غاړو نه راتېروتلې. The floods damaged crops and homes. Moreover, the resulting stagnant pools permitted a huge increase in the population of water snails, which served as hosts for one stage the life cycle of a parasitic that causes sometimes fatal diseases, schistosomiasis. سیلابوں نے فصل اور گھروں کو تباہ کر دیا. د دې سیلابونو په وجه باندې بیا فصلونه او کورونه تباه شوله. مزید یہ کہ کڑے پانی کے تالابوں کی وجہ سے پانی کے گونگوں میں اضافہ ہوا او د دې نه علاوه د دې سره سره چې دا کمې اوبه ودرېدې په تالابونو کې نو په دې سره په دې کې چې کم دی مختلف قسم دغه پیدا شوله سنیلز پیدا شوله جنہوں نے ایک طفیلے جو کہ شیسٹوسومائسس بیماری کا باعث بنتا ہے نو دغه شان بیا چې کم دی د دې په ذریعه باندې دا شیسٹوسومائسس چې کم د دې بیماری باعث جوړیږي کہ زندگی کے ایک مرحلے کے لیے ہوسٹ کا کردار ادا کیا نو دې پکې بیا د ژوند د یو مرحلې دپاره د میزبان کار ادا کو. So the net result of the attempt to stop the hippos grazing was a shortage of food and a disease epidemic. پس دریائی گھوڑوں کے چرنے کو روکنے کی کوششوں کا نتیجہ یہ ہوا چې کم دریایي اسونو د هغې د سرولو چې کم دغه اقدام چې هغې ودرو هغې دپاره چې کم کوششونه وشول د هغې نتیجه دا راغله که خوراک کی کمی واقع ہوئی د خوراک کمی راغې اور یہ وبائی بیماری پھیل گئی او دا وبائی بیماری خوره شوله. شیسٹوسومائسس دا یو انسان ته چې کم دی دا بیماری لګي انسانی بیماری ده دا پیراسایټک نه لګي. The damage to our environment and the harm it can bring to human and animal life from injudicious alteration of the ecosystem are obvious. An ecosystem that took billions of years of evolution to establish. ایکوسیسٹم کی غیر دانشمندانہ تبدیلی سے په دې ایکوسیسٹم کې چې کم لکه دا سوچ سمجھ پکې نه و دا تبدیلی پکې دوی راوستله. ہمارے ماحول کی جو تباہی ہوتی ہے تو اس سے ہماری ماحول کو بہت تباہی ہوئی ہے. د دې په وجه باندې زموږ د ماحول ته ډېر زیات نقصان راورسېدو چې دوی پکې لکه دا غیر دانشمندانه تبدیلی راوسته سوچ سمجھ پکې نه و د عقل نه به کار نه و اخیستی.
और ये इंसानी और हैवानी हयात को जो नुकसान दे सकता है बिल्कुल वाज़ेह हैं। د دې په ذریعه باندې چې کم انسانان دي او کم ځناور دي دوی ته ډیر زیات نقصان رسیدای شي، دا واضح خبره ده. ایک ایسا ایکوسسٹم جس نے ارتقائی مراحل سے گزر کر قائم ہونے میں لاکھوں سال لیے، او دا هغه ایکوسسٹم دی چې دی د ارتقائی مراحل نه د هغې نه تیر شو او په دې کې ډیر کلونه ولګېدله. Areas devastated by one or more problems: Los Smog, West Virginia, with its strip mining or trying to correct the problem. Other areas not yet polluted are taking measures to ensure that the quality of their water, air and land is not degraded. वो खत्ते जो एक या इससे ज़्यादा मसाइल की वजह से तबाह हैं، لکه داسې ځایونه چې هغه د یو یا د ډیرو مسایلو د وجې تباه شوي دي. لاس انجلس کیمیایی قهر کی وجہ سے، لکه لاس انجلس چې کوم د کیمیایی قهر د وجې تباه شوی، اور مغربي ورجینیا کانکنی کی وجہ سے، او مغربی ورجینیا چې و هغه د دې کانکنی د وجې تباه شوی و. ان مسائل پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں، نو هغوی د دې مسایلو د قابو راوستو په دې باندې کوشش کوي. दूसरे खत्ते जो अभी आलूदगी से दो चार नहीं हुए हैं، هغه ځایونه چې هغه د دې مسلو نه دا مسئلے ورته نه دي راپېښې شوي، वो ये बात यकीनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी पानी، हवा और मट्टी बिगड़ने न पाए. نو هغوی د دې خبرې کوشش کوي چې د هغوی اوبه، هوا او خاوره خراب نشي. Yet often it has taken either government or private spokesmen to point out the dangers. Many communities were unaware of the threat until the late 1960s, when in many cases the problem had reached an almost irreversible point. फिर भी अक्सर हुकूमती या निजी नुमाइंदा ने इन खतरात की निशानदेही की है. بیا هم د زیات لکه اکثر چې کم حکومتي یا निजी چې کم پرایویٹ لکه نمائنده دي هغوی د دې خطراتو نشاندهی کړې ده. बहुत से तबक़ात 1960 के दहाई के आखिर तक इस ख़तरे से आगाह नहीं थे. ज़्यादातर कम्यूनिटी ज़्यादातर खलक दासी हो چې د 1960 पूरे د دې खतरे نه खबर न हो، जबकि बहुत से हालतों में ये मसला नाकाबिल तलाफ़ी हद तक पहुँच चुका था. और ज़्यादातर केसेस दासी हो چې دا مسله داسې حد ته رسېدلی و چې د هغې څه واپسي بیا نه وه. The question before our society, basis on our new and growing perception of the effects of human pollution of the environment, is both elementary and monumental. हमारे मुआशरे के सामने ये सवाल ज़मीन द मुआशरे मख़े तदा सवाल दे जो कि माहौल पर इंसानी आलूदगी के असरात के बारे में چې لکه زموږ په دې ماحول باندې د انسانی د आलूदगी چې کوم اثرات دي हमारी नए और बढ़ते हुए सोच पर मबनी है. نو دا زمونږ په نوی او په گروئنگ پرسپشن مطلب په غټ را روان سوچ باندې بیس کوي. بنیادی نویت کا اور بہت بڑا سوال ہے. نو دا زمونږ چې کوم دی یو بنیادی نویت والا او یو غټ سوال دی. Will we pay for the clean up of rivers, oceans, landscape and the air? क्या हम दरियाओं, समंदरों, ज़मीन और फ़िज़ा की सफाई के लिए क़ुरबानी देंगे? لکه وای مونږ به دا اوس یو کوېسچن دی، یو تپوس دی چې مونږ به د دریابونو، سمندرونو او زمین د ځمکې چې کم فضا دي، کم هوا د دې د صفایۍ دپاره مونږ قربانی ورکو. How will we pay? اس کی قیمت ہم کیسے ادا کریں گے؟ د دې قیمت په مونږ څنګه ادا کوو؟ Can we simply pay cash or must we give up some of our now taken for granted machines and luxuries? क्या हम सिर्फ कैश अदा कर सकते हैं لکه مونږ وای صرف پیسې ورکولی شو، یا हमें मुफीद समझने वाले मशीनों और ऐश و عشرت के सामान को तर्क करना है. لکه وای مونږ به څه کوو چې کم مفید یا हमें मुफीद समझने वाले مشینو چې دا کم مفید لکه فایدمن مشینونه دی د عیش و عشرت د سامان دی، لکه وای دا به مونږ پرېږدو. The scope of environmental problems has been well established. ماحولیاتی مسائل کا احاطہ وسیع اور مسلمہ ہے.
ماحولیاتي چې کوم مسایل دي نو د دې د احاطه چې کوم دا ډېر کولاو ده او په دې باندې لکه اسټیبلش دي، په دې باندې قایم دي. The question is, what can the citizens do about helping to ease the burden? सवाल ये है कि शहरी इस बोझ को कम करने में क्या मदद दे सकते हैं. क्वेश्चन was دا دی چې لکه دا کم خلق دي شهري چې کم خلق دي کم سټیزنز دي مطلب په یو ځای کې چې اوسیږي کنه نو هغوی به دا بوج چې کمولو کې به دوی څه مدد مونږ سره وکړي. Action groups should be formed to ensure passage of environmental legislation. Ecology courses should be given at many levels of the education system, and just plain watching for one's own garbage and littering is a beginning. माहौलियाती कानून साजी को यकीनी बनाने के लिए एक्शन ग्रुप्स बनाने चाहिए. ماحولیاتي چې کوم قانون سازي ده د هغې د یقیني جوړولو لپاره ایکشن گروپس جوړول پکار دي. تعلیمی نظام کے بہت سے مراحل پر ماحولیات سے متعلق نصابی مواد شامل کرنے چاہیے او دغه شان تعلیمی چې کوم نظام دی په دې کې په مختلف مرحلو باندې د ماحول سره ریلیټډ چې کوم خبرې دي کوم سبقونه دي هغه په دې کې شاملول پکار دي. اور صرف اپنی غلاظت اور کوڑا کرکٹ کو संभालना इसकी ابتدا है. او مونږ له اوس پکار دي چې لکه کم ګندګي وي هغه مونږه صحیح ځای ته ورسوو. لیکن یہ اور اس طرح دوسرے اقدامات ہمیں یہ پتہ دیتے ہیں کہ ماحولیاتی نظام خطرے میں ہیں. نو دغه شان د دې قدمونو د وجې مونږ ته پته لګي چې زمونږ ماحولیاتي نظام چې کوم دی په خطره کې دی. Certainly not everyone knows it or agrees to the extent that earth is scared or the air polluted. यकीनन हर कोई जानता है और ना इस हद तक ये मानने के लिए तैयार है कि ज़मीन पर तबाही का दाग लग चुका है या फ़िज़ा आलूदा है. यकीनन चिकम दे हर इंसान चिकम दे अगता पता निश्त दे और न दे खबर सर इत्तेफाक की چې زمین د ازمکه چې کوم ده تباهی چې کوم داغ پدې لګېدلی دی یا دا آلوده ده ګنده ده. Common public acceptance of the problem combined with real concern is the only way the society as a whole can deal with the costs and efforts of the clean up ahead. عام लोगों का इस मसले को कबूल करना और इसके बारे में हकीकी फिक्रमंदी ही वो वाहिद रास्ता है जिस पर चलकर मुआशरा मजमूई तौर पर माहौल की सफाई की कीमत और इसके लिए होने वाले कोशिशों से निमट सकता है. लکه اوس دا مسله چې کوم ده دا به موږ څنګه حل کوو چې لکه خلک دا مسله قبول کړي چې دا یو مسله ده او د دې په باره کې بیا فکر وکړي سوچ وکړي چې لکه دا موږ ته یو مسله را پیښه ده او د دې دپاره بیا هغوی مجموعي چې کوم دی مجموعي طور پر باندې د دې د حل کولو کوشش کوي. Just as the ecosystem is made up of thousands of functions all dependent in some way on each other, the society too has to depend on all its members to treat the problem with seriousness. چونکہ ایکوسسٹم ہزاروں افعال پر مشتمل ہے لیکن زمون پر ایکوسسٹم کے مختلف قسم ایکشنز کی کارونه کیگی جو کہ سب کے سب کچھ حد تک ایک دوسرے پر انحصار رکھتے ہیں لیکن دا ټول د سحده پورې په یو بل باندې انحصار کوي. معاشرہ بھی اپنے ان تمام ارکان پر انحصار رکھتا ہے تاکہ سنجیدگی سے اس مسئلے سے نمٹ لیا جائے. دغه شان په معاشره کې چې کم خلک اوسیږي نو هغه هم په یو بل باندې انحصار کوي او په کار ده چې دا مسله سیریس واخلي. The minority cannot achieve a clean, healthy world. It will take a vast majority of the population to make that world a reality. اقلیت ایک صاف ستھرا اور صحت مند دنیا حاصل نہیں کر سکتا. اقلیت مطلب چې لکه په کم تعداد کې چې کم خلک دي دا یو ښه صفا معاشره یو صفا ماحول نشي حاصلولی. ایسی دنیا کو حقیقت میں بدلنے کے لیے
آبادی کې باری اکثریت کی ضرورت ہوگی. نو چې دا مونږ د خپل ماحول صفا ساتل غواړو د هغې دپاره پکار دي چې زیات تر خلک په دې کې حصه واخلي. اکثریت مطلب په ډیر تعداد سره دې کې خلک حصه واخلي او د دې د صفایۍ د کولو کوشش وکړي. نو زمونږ دا کم دنیا چې ده دا به ښکلي صفا شي.